अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है सफ़ीउल्लाह। आप लोगों से शुक्रगुजार हूँ कि आप लोगों ने कीमती वक्त निकाल कर इस वीडियो को देखने के लिए। और आज की हमारी वीडियो है खूनी तूफान ने इसराइल में तबाही मचा दी, और इस पे हम रिएक्शन दे रहे हैं और ये बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन वीडियो है और आप हमारे साथ रहिए। और चलो चलते हैं वीडियो की तरफ दोस्तों। नाज़रीन इकराम, फ़लस्तीन पर किए जाने वाले मुजालिम की वजह से इसराइल पर अल्लाह ताला का अजाब नाजिल होना शुरू हो गया है, जिसकी वजह से इसराइली फौजियों को हमास के लीडर पर किए जाने वाले ड्रोन अटैक को फौरन रोकना पड़ा। इसराइली फौजी अजाब इलाही से मुतासिर होकर गजा में मजीद पेशकदमी करने के काबिल नहीं रही। इस सारे वाक़े को दुनिया की नजरों से पोशीदा रखने की हर मुमकिन कोशिश की गई। सोशल मीडिया, खास तौर पर इसराइली नेशनल टेलीविजन को इसे कैप्चर करने के हवाले से इंतहाई सख्त हिदायत दे दी गई। क्या इसराइली फौज कौम आद और कौम समूद की तरह आने वाली नस्लों के लिए कोई इबरत का निशान बनने जा रही है? ये सब कुछ हम आपको बताने जा रहे हैं हमारी आज की इस वीडियो में, लिहाजा आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिए। मोहतरम नाजरीन, हस्बे मामूल इसराइली फौजी अपनी जालमाना कार्रवाइयों के लिए तैयारियों में मसरूफ थे। इनका इरादा फलस्तीन की मजलूम अवाम को निशाना बनाने का था। इस मकसद के लिए वो अपने साथ ले जाने वाले भारी तादाद में गोला बारूद को बख्तरबंद गाड़ियों में मुंतकिल करने में मसरूफ थे। न जाने आने वाले चंद घंटों के बाद कितने मासूम बच्चे आज उनकी वजह से जान से हाथ धोने वाले थे, कितनी माएँ अपने सामने अपने तड़पते हुए बच्चों को देखने वाली थी, कितने बाप अपने मासूम बच्चों के कटे फटे आज़ा को इकट्ठा करने वाले थे। अल्लाह ही जानता है कि कितने मासूम बच्चे अपने तबाहशुदा घरों के मलबों पर बैठकर मलबे के ढेर के नीचे अपनी माँ बाप को तलाश करने वाले थे। उनके लिए मासूम रोते बिलखते बच्चे, आहोजारी करती हुई माएँ और बूढ़े कोई अहमियत नहीं रखते। उनका मकसद सिर्फ गजा में पेशकदमी करना था। लेकिन अचानक ही लबनान से उठने वाले तूफान ने इसराइली फौजियों को ऐसा करने से रोक दिया। दोस्तों, इसराइली फौजी ये देखकर हैरान रह गए कि लबनान की तरफ से इसराइल में एक रेत का भयानक तूफान आ रहा था। इब्तदा में इसराइली फौजियों ने इसे कोई गर्दो गुबार का रेला समझते हुए अपनी कार्रवाइयां जारी रखी, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जब ये तूफान करीब आया तो इसराइली फौजी बहुत ज्यादा खौफजदा हो गए, क्योंकि उन्होंने कभी भी ऐसा बड़ा रेत का तूफान नहीं देखा था। फिर इसके बाद फौजी कार्रवाइयां जारी रखना तो दूर की बात, हर किसी को अपनी जान बचाने की फिक्र पड़ गई। इसराइली फौजी किसी भी चीज को देख नहीं पा रहे थे। रेत का ये खौफनाक तूफान उन पर अजाब इलाही की शक्ल में फैल चुका था, जिसने सबसे पहले उनकी आंखों को मुतासिर किया। आहिस्ता आहिस्ता उस तूफान ने इतनी शिद्दत इख्तियार कर ली कि इनकी मिलिट्री कमेंट्स तबाह बर्बाद हो गए। यहूदी फौजी परेशानी और घबराहट के आलम में अपनी जान बचाने के लिए इधर उधर बिखर गए। इसराइली इस्टेब्लिशमेंट ने जब अहम मिलिट्री पॉइंट्स पर लगे हुए कैमरों की मदद से इस तमाम सूरत हाल को देखा तो वो भी परेशान हो गए। उन्होंने इसराइली फौजियों को हिदायत देना चाहिए, लेकिन वो ये देखकर हैरान रह गए कि चंद सेकंड के अंदर अंदर इस तूफान की वजह से उनका सारा मुवासलाती निजाम भी दरम बरम हो गया। पूरी दुनिया का राब्ता इसराइली फौज के उस हिस्से से मुनक़ते हो गया, जबकि बेशुमार फौजी अपनी जान से हाथ धो बैठे, और जो जिंदा बचे वो इतने ज्यादा खौफजदा हो चुके थे कि उन्होंने गजा में मजीद पेशकदमी करने से इनकार कर दिया। इसराइली फौज जो कि बड़ी अकड़ और गुरूर के साथ गजा पर हमले के लिए जा रही थी, उस वक्त इबरत का निशान बनी बैठी थी। दोस्तों, ऐसा ही एक अजाब इलाही का सबक आमोज वाक़या इसराइल के एक फौज के बड़े हिस्से को मुतासिर कर गया। इसराइली फौज की ये बटालियन बज़ाहिर तो गजा पर जमीनी हमले के लिए तैयारी कर रही थी, लेकिन दरे पर्दा उनके मकासद कुछ और ही थे। उनका एक मकसद ये था कि जमीनी हमले के जरिए वो गजा में तबाही और बर्बादी फैलाते जाएंगे, और गजा और इसके आसपास के इलाकों में फौरी तौर पर सोशल मीडिया के जरिए ये खबर फैलाई जाएगी कि इसराइली फौज ने जमीनी तौर पर गजा और इसके इर्द गिर्द के इलाकों पर शदीद और खतरनाक हमला कर दिया है। ये सुनने के बाद हमास के लीडर यकीनी तौर पर गजा के शहरियों और उसके आसपास के लोगों की जिंदगी बचाने के लिए फौरी तौर पर बाहर निकल आएंगे। जब हमास के लीडर बाहर निकलेंगे तो इसराइल के खुफिया ड्रोन मिसाइल के जरिए हमास के लीडरों पर हमला कर दिया जाएगा। जाहिर सी बात है कि हमास के लीडरों के साथ इनकी तंजीम के दीगर अहम ओहदेदारान भी होंगे। इस तरीके से वो हमास के लीडरों के साथ साथ न सिर्फ उनके अहम ओहदेदारों को ड्रोन अटैक से खत्म कर देंगे, बल्कि जमीनी हमले के जरिए गजा में बसने वाले मुसलमानों के अहम पॉइंट्स और हमास के लीडर के ठिकाने को भी तबाह बर्बाद कर देंगे। यानी आप इस तरह समझ सकते हैं कि वो जमीनी हमले की आड़ में ड्रोन अटैक करने जा रहे थे,
جس میں حماس کا لیڈر اور تنظیم کے عہدیداروں کے ساتھ فلسطینی مسلمانوں کی ایک بھاری تعداد تباہ و برباد ہو کر رہ جاتی، اور غزہ کے جو علاقے اسرائیل کے حملوں سے بچ چکے ہیں وہ بھی ڈرون اٹیک کی وجہ سے جل کر خاکستر ہو جاتے، یعنی پورا غزہ اور اس کے آس پاس کے علاقے مکمل طور پر صفحہ ہستی سے مٹ جاتے۔ لیکن اپنی تمام کارروائیوں سے لیس جب وہ زمینی طور پر حملے کے لیے اور در حقیقت خفیہ ڈرون حملے کے لیے آگے بڑھ رہے تھے تو اللہ تعالیٰ نے ظالموں کی رسی کو کھینچنے کا ارادہ فرمایا۔ اچانک ہی آسمان پر کچھ بادل نمودار ہوئے جس نے خوفناک بارش کے ساتھ ساتھ طوفان کی صورتحال اختیار کر لی۔ دن کے اجالے میں تاریکی پھیل گئی۔ یہ بارش کا طوفان اتنا شدید تھا کہ ہر طرف پانی ہی پانی نظر آنے لگا۔ اسرائیلی اسٹیبلشمنٹ اور اسرائیل کے ویدر ایکسپرٹس یہ دیکھ کر حیران تھے کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے، کیونکہ ویدر ایکسپرٹس کے مطابق اگلے 24 گھنٹوں تک غزہ میں کسی قسم کی موسمی تبدیلی کی نشاندہی نہیں کی گئی تھی، لیکن چند سیکنڈز کے اندر اتنا بھیانک طوفان آ چکا تھا کہ ہر طرف پھیلنے والے پانی کی وجہ سے اسرائیلی فوجیوں کی گاڑیاں پانی میں ڈوبنے لگیں۔ انہیں فوری طور پر نہ صرف اپنی پیش قدمی کو روکنا پڑا بلکہ وہاں سے فوری طور پر اپنی محفوظ پناہ گاہوں میں واپس جانا پڑا۔ اسرائیل کو ایک طرف تو ریت کے طوفان کی وجہ سے اپنے ملٹری ایکوپمنٹ کے نقصان کا شدید دکھ تھا، تو دوسری طرف اس بارش کے نقصان اور طوفان نے ان کے منصوبے پر پانی پھیر دیا تھا۔ اللہ تعالیٰ کی مدد سے ان کا یہ خفیہ منصوبہ لیک آؤٹ ہو گیا اور وہ دوبارہ اس پر کام نہ کر سکے۔ ناظرین، اسی طرح کچھ عرصہ پہلے اسرائیل کے فوجیوں کے ساتھ ہی ایک ایسی صورتحال پہلے بھی دیکھنے میں آئی جب ان پر پرندوں اور جانوروں کے حملے کی شکل میں اللہ تعالیٰ کا عذاب نازل ہوا۔ آپ اس ویڈیو میں دیکھیں جب اللہ تعالیٰ نے چھوٹے چھوٹے پرندوں کے ذریعے اسرائیلی حکومت کو سبق سکھایا۔ محترم ناظرین، اسرائیلی اسٹیبلشمنٹ نے نہ صرف سوشل میڈیا بلکہ اپنی اسرائیلی نیشنل ٹیلی ویژن کو بھی ان واقعات کو رپورٹ کرنے سے روک دیا۔ وہ نہیں چاہتے تھے کہ یہ تمام واقعات دنیا کے سامنے ظاہر ہوں، لیکن کسی نہ کسی طریقے سے یہ واقعات سوشل میڈیا تک پہنچنے میں کامیاب ہو گئے۔ اس کے بعد جب اسرائیلی حکومت سے ان واقعات کی حقیقت کے بارے میں پوچھا گیا تو ان کا کہنا تھا کہ یہ طوفان عرب ممالک کی کسی سازش کی وجہ سے آئے ہیں۔ وہ ان واقعات کے بارے میں کسی بھی قسم کی تفصیل میڈیا کو دینے کے لیے تیار نہیں تھے۔ صرف ان کا یہی مختصر بیان تھا کہ یہ سب عرب ممالک کی سازشوں کا نتیجہ ہے۔ ہر کوئی یہ جانتا ہے کہ ایسے طوفان کسی بھی عرب ممالک کی سازش کا نتیجہ نہیں ہو سکتے۔ یہ علیحدہ بات ہے کہ اسرائیلی اسٹیبلشمنٹ ان واقعات کو منظر عام پر لانے سے روکنے کے لیے ایسے بھونڈے بیانات دے رہی ہے جن کا کوئی جواز ہی نہیں بنتا۔ خواتین و حضرات، ماضی میں بھی ایسی ہی سرکش اور نافرمان قوموں پر اللہ تعالیٰ کا عذاب نازل ہو چکا ہے اور وہ صفحہ ہستی سے مٹ چکی ہیں۔ یہودیوں اور اسرائیلی حکومت کو اللہ تعالیٰ کے ان پیغامات سے سبق سیکھنا چاہیے۔ کیا انہیں حضرت نوح علیہ السلام کی قوم یاد نہیں جسے اللہ تعالیٰ نے مسلسل نافرمانی اور سرکشی کی وجہ سے ایسے ہی پانی کے طوفان میں غرق کر ڈالا تھا؟ ایسی ہی ایک طوفان سے تباہ و برباد قوم ماضی میں قوم عاد کے نام سے جانی جاتی ہے، جن کو اللہ تعالیٰ کے حکم سے ایسے ہی آندھی اور طوفان سے غرق کر دیا گیا تھا۔ قوم سمود بھی بہت زیادہ طاقتور قوم تھی، اور وہ قوم جب عذاب الہی سے ختم ہوئی تو ان کی لاشیں زمین پر ایسے پڑی تھی جیسے کھجور کے تنا اور درخت گرے پڑے ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے ایک بے آواز ہوا کے ذریعے انہیں ان کی اوقات یاد دلا دی۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو۔ امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو بہت اچھی لگی ہوگی اور ہم کو اجازت دے دیں، اور ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اس میں ہم ریئیکشن دیں گے اور ہمارے ساتھ رہیں۔ ہم کو اجازت دے دیں۔ اللہ حافظ۔